बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। अमेरिका पाकिस्तान के साथ अपने रिलेशंस को रीअसेस करेगा अफगानिस्तान के मामले पर, और अमेरिका पाकिस्तान को प्रेशराइज कर रहा है कि वो तालिबान की हुकूमत को रिकॉग्नाइज ना करें जब तक तीन बड़े मुतालबात जो है मान नहीं लिए जाते। वो तीन बड़े मुतालबात क्या है आपको इस व्लॉग में बताऊंगा। एंटोनी ब्लिंकन ने हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में फॉरेन अफेयर्स कमेटी को ब्रीफिंग दी है, और उस ब्रीफिंग में उनके कैरियर के सबसे ज्यादा टफ क्वेश्चंस उनसे पूछे गए और बड़ा कामली उन्होंने जवाब दिए। रिपब्लिकन्स ने बड़ा एहतजाज किया, शोर शराबा किया है। उस पूरी मीटिंग का अहवाल जो अमेरिका में हुई है अफगानिस्तान के मामले पर मैं आपके सामने इस व्लॉग में रखूंगा। एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट गुज़िश्ता महीने से अब तक की अगर बात की जाए तो तकरीबन 2 दफा रशियन प्रेसिडेंट पुतिन इमरान खान साहब को कॉल कर चुके हैं और उन्होंने अफगानिस्तान को डिस्कस किया है। पाकिस्तान ने भी एक बड़ा डिसीजन ले लिया है तालिबान हुकूमत को रिकॉग्नाइज करने के हवाले से। वो डिसीजन क्या है वो भी इस व्लॉग में रखूंगा। रशियन प्रेसिडेंट की कॉल पे जो बातें हुई है, जो पीएम ऑफिस से हमारे पास प्रेस रिलीज आई है, उसको भी डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले आगाज करते हैं अपने व्लॉग का, जो कुछ अमेरिका में हो रहा है। अमेरिका की हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में जो फॉरेन अफेयर कमेटी है उसका इजलास हुआ, और उस इजलास में जो सेक्रेटरी ऑफ फॉरेन अफेयर्स हैं अमेरिका के एंटोनी ब्लिंकन, उन्होंने जो है वो अफगानिस्तान के मामले पर एक तफसीली ब्रीफिंग दी। और इस तफसीली ब्रीफिंग में उन्होंने बताया प्रोज एंड कॉन्स, अफगानिस्तान का मामला अभी किधर खड़ा है, क्यों इतनी जल्दी विड्रॉल हो गया, और सारी वजूहात बताएं कि किस तरह से अमेरिकन बैक्ड हुकूमत वहां पे गिराई दी गई, और उनके अपने भी ख्याल में नहीं था कि जब अमेरिकन ट्रूप्स वहां पे मौजूद होंगे तभी ये हुकूमत वहां पे गिर जाएगी। उन्होंने इस टाइम पाकिस्तान के जो रोल है उसकी भी बात की, और पाकिस्तान के हवाले से बहुत टफ क्वेश्चन पूछे गए। तो एंटोनी ब्लिंकन ने कहा कि पाकिस्तान के साथ जो अफगानिस्तान पे खसूसन जो अफगानिस्तान का मामला है उसमें हमें अपने रिलेशन को रीअसेस करना होगा, और आइंदा आने वाले दिनों में हम इन रिलेशंस को रीअसेस करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान के हवाले से 3 बड़े जो मुतालबात रखे हैं कि अगर पाकिस्तान चाहता है कि तालिबान को अमेरिका रिकॉग्नाइज करे, और पाकिस्तान इसके लिए एफर्ट कर रहा है, और हम जो है तालिबान रिजीम को फंड करें, लेजिटिमेट और उनको सपोर्ट करें, तो उसके लिए 3 चीजें बहुत जरूरी हैं। वो 3 चीजें हैं कि एक तो उन्होंने कहा इवैक्यूएशन, जो राइट नाउ इवैक्यूएशन का प्रोसेस है, वहां से अमरीकी जा रहे हैं, गैर मुल्की जा रहे हैं, इवन अफगान वहां से जाना चाहते हैं बहुत सारे, तो उसमें तालिबान कोई हर्डल नहीं डालेंगे, और वो बड़ा स्मूथ ट्रांजिशन होनी चाहिए, और यहां से लोग जहां पे भी जाना चाहते हैं तालिबान उनको थ्रेट नहीं करेंगे। दूसरी उन्होंने बात रखी, देखिए जी, औरतों के हकूक, क्योंकि अभी आपको पता है रिसेंट जब कैबिनेट अनाउंस हुई है उस पर वेस्ट ने बड़ा एतराज किया कि उस पूरी कैबिनेट में एक तो खवातीन नहीं है, दूसरा इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं है, दूसरी जो कबाइल है उनकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है। उन्होंने कहा कि औरतों को हकूक दिए जाएंगे, औरतों की रिप्रेजेंटेशन गवर्नमेंट में होगी। दूसरा ये बड़ा मुतालबा। तीसरा उन्होंने कहा कि अफगान सरजमीन जो है वो टेररिस्ट हेवन्स नहीं बनेगी, यानी वहां पे जो दहशतगर्द हैं वो दोबारा नहीं पनपेंगे, और जो तालिबान की हुकूमत है वो मेक श्योर करेगी कि तालिबान की हुकूमत अफगान सरजमीन से किसी सरजमीन किसी दूसरे मुल्क पर अटैक नहीं होने देगी। ये 3 बड़े मुतालबात उनकी जानिब से रखे गए हैं, और इसके बाद उन्होंने सोचा है कि देखेंगे कि रिकॉग्नाइज करना है या नहीं करना, और अगर हमें सपोर्ट करना पड़ा तो भी हम इस सपोर्ट को हम इन टर्म्स में लेंगे अगर हमारे मुतालबात माने जाते हैं, इनको तस्लीम किया जाता है तालिबान की हुकूमत की जानिब से, तो फिर हम उनको एक जो हमारी असिस्टेंस होगी, जो यूनिवर्सल सपोर्ट होगी, वो हासिल होगी। उन्होंने कहा कि तारीख का सबसे बड़ा इवैक्यूएशन प्रोसेस हमने किया, और वो 1,24,000 बंदों को हमने बहुत कम टाइम फ्रेम में यहां से निकाला है। मीटिंग के दौरान रिपब्लिकन जो हैं, जो उनके अगेंस्ट पार्टी है, उन्होंने उन सोल्जर्स की तस्वीर उठाई नहीं थी जिनको आपको पता है काबुल में रिसेंटली अटैक हुए, उसमें जो हलाक हो गए वो लोग, और उसके हवाले से अमेरिका के बहुत ज़्यादा कंसर्न्स भी सामने आए। खुद जो बाइडन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और लोगों को एतमाद में लेने की कोशिश की। रिपब्लिकन्स ने जब उनकी पिक्चर उठाई तो एंटोनी ब्लिंकन ने उसका जवाब दिया कि वी डिडंट प्लान इट,
we inherited. افغانستان میں جو ملٹری ڈرا ڈاؤن ہے وہ ہم نے انہیریٹ کیے، یعنی ٹرمپ نے وہ ڈیسیجن لیا تھا، ان کا پرنسپل ڈیسیجن تھا جو کہ ہم نے انہیریٹ کیا اور we are just implementing the decision. انہوں نے کہا کہ طالبان نے ہمارے ساتھ جو معاہدہ کیا تھا اس کو آنر نہیں کیا اور طالبان نے اپنی فتوحات کا سلسلہ، اپنی لڑائی کا سلسلہ جاری رکھا، اور ہم یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ ہم نے اتنے زیادہ سرمایہ جو افغان فورسز پہ لگایا وہ ایک دم سے سرنڈر کر جائیں گی، اور ایسے وقت میں سرنڈر کریں گے جب وہاں پہ یو ایس ٹروپس موجود ہوں گے. تو یہ ہماری ایکسپیکٹیشن سے ایک بیونڈ چیز تھی. انہوں نے کہا کچھ پاکستان کے انٹرسٹ ہمارے انٹرسٹ سے ملتے ہیں اور کچھ انٹرسٹ ہمارے بالکل خلاف ہیں. یعنی پاکستان وہاں پہ طالبان کو مضبوط دیکھنا چاہتا ہے لیکن ہم یہ نہیں چاہتے. انہوں نے کہا کہ پاکستان چاہتا ہے کہ افغان سوائل کسی اور سرزمین پر حملے کے لیے استعمال نہ ہو اور کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز ہوں. تو اس وجہ سے ہم بھی یہ چاہتے ہیں، ہمارا بھی یہ انٹرسٹ ہے. تو کہیں پہ ہمارے جو انٹرسٹ ہیں وہ ایک پیج پہ ہوتے ہیں اور کہیں پہ بالکل ہی مخالف ہوتے ہیں. پاکستان اپنا انٹرسٹ دیکھ رہا ہوتا ہے اور ہمیں اپنا انٹرسٹ دیکھنا ہے، لیکن ہم نے اپنے ریلیشنز کو دوبارہ پاکستان کے ساتھ ری اسیس کرنا ہے کہ ہم کس طرح سے آگے چل پائیں گے. ناظرین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا پاکستان طالبان کی حکومت کو ریکگنائز کرے گا یا نہیں. پاکستان نے ایک میجر ڈیسیجن لے لیا ہے کہ پاکستان طالبان کی حکومت کو ریکگنائز تب کرے گا جب باقی سٹیک ہولڈرز، جو باقی ریجنل پلیئرز ہیں، وہ اس میں آئیں گے اور وہ آگے بڑھ کے طالبان کی حکومت کو ریکگنائز آفیشلی کریں گے. پاکستان اس معاملے میں آئسولیشن میں نہیں جائے گا. پاکستان کے امبیسڈر ہیں یو ایس کے، انہوں نے واشنگٹن پوسٹ کو انٹرویو دیا اور اس میں کلیئرلی کہا ہے کہ پاکستان دیکھ رہا ہے کہ طالبان اپنی کمٹمنٹس کو جو ہے وہ پورا کرتے ہیں یا نہیں، اور جو دعوے انہوں نے کیے ہیں آتے ہی کہ وہاں پہ ہیومن رائٹس وائلیشن نہیں ہوں گی، وہاں پہ عورتوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا، کسی کو کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی، سویلینز پہ ظلم و تشدد نہیں کیا جائے گا، ایکسٹریمسٹ رجیم نہیں ہوگی. اگر یہ تمام چیزیں، اور خصوصاً افغان سوائل کو کسی اور ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ نہیں سمجھا جائے گا، یہ تمام چیزیں اگر امپلیمنٹ ہوتی ہیں تو پاکستان ضرور ریکگنائز کر لے گا، لیکن وہ آئسولیشن میں نہیں. اسی سلسلے میں جو رشیا کے پریزیڈنٹ ہیں پوٹن، ان کا دوسری دفعہ ناظرین یہ کال آئی ہے، اور بڑا آپ کو پتا ہے افغانستان کے صورتحال جیسی بنی ہے، اس کے بعد سی آئی اے کے چیف بھی آئے، اس کے علاوہ مختلف انٹیلیجنس ایجنسی جس میں چائنا، رشیا، ایران شامل ہیں، ان کے چیفز نے بھی ملاقات کی آئی ایس آئی چیف سے، اور اب پریزیڈنٹ پوٹن کا بھی فون آیا ہے، اور معاملہ یہی ہے کہ آیا کہ افغانستان کی حکومت کو ریکگنائز کرنا ہے یا نہیں. دیکھیں، افغانستان کی حکومت کو اگر ریکگنائز نہیں کرتے تو پاکستان کو بہت نقصانات ہے. پاکستان کا نیبر کنٹری ہے، پاکستان کو ہر صورت ان کی حکومت کو ریکگنائز کرنا ہے. فرسٹ آف آل، اگر وہاں ریکگنائز نہیں کرتے تو ایک ہیومنٹیرین کرائسس ہوگا، انٹرنیشنل سپورٹ نہیں ہوگی انہیں. جب انٹرنیشنل سپورٹ نہیں ہوگی، فنڈز نہیں ہوں گے، تو وہاں پہ ٹیررسٹ کو ایک سیف ہیون ملے گا، وہاں پہ ٹیررسٹ کی انویسٹمنٹس ہوں گی اور وہ لوکل لوگوں کو یوز کریں گے جرائم کے لیے. اگر طالبان کو ریکگنائز نہیں کرتے اور ان کو حکومت کو جو لیجٹ نہیں قرار دیتے تو افغان سرزمین سے پاکستانی سرزمین پر کارروائیوں کا بہت زیادہ خدشہ موجود ہے. اور وہ جو ایک سپورٹ ابھی رائٹ ناؤ طالبان کسی نہ کسی طرح کہہ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ افغان سرزمین یوز کرے، وہ سپورٹ پاکستان کھو دے گا. اگر ہم ریکگنائز نہیں کرتے تو ہمارا بالکل نیبر کنٹری پاکستان آلریڈی اتنے ریفیوجیز کو ہوسٹ کر رہا ہے کہ پاکستان میں اتنی پسلی نہیں ہے کہ ایک وہاں پہ کرائسس پیدا ہو تو وہ دوبارہ سے پاکستان میں ریفیوجیز آئیں اور پاکستان ان کو ہوسٹ کرے. $64 ملین جو ہے ابھی تک امریکہ کی جانب سے دیے جا چکے ہیں. طالبان نے اس امداد کا شکریہ بھی ادا کیا اور کہا ہے کہ امریکہ بڑا ہے، دل کھول کر امداد کرے. $31 ملین جو ہے اس ٹائم چائنا کی طرف سے دیے جا چکے ہیں. پاکستان نے بھی امدادی سامان بھجوایا افغانستان اور اس کو ریکگنائز کیا گیا. طالبان کے فارن منسٹر نے جو انٹرم سیٹ اپ میں ہیں انہوں نے کہا کہ ہم پوری دنیا کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے ہیومن کرائسس یہاں پہ موجود ہے اس کو ریزالو کیا جائے. یو این بھی ارج کر رہا ہے اور وزیر خارجہ نے بھی ہمارے
یہ عرض کی ہے کہ 1.1 بلین کا جو پیکج یو این نے رکھا ہے افغانستان کے لیے اس کو ضرور ریلیز کیا جائے اور جو ان کے فنڈز ہیں ان کو ڈی فریز کیا جائے. یہی اپڈیٹ تھی ناظرین. قمبر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.